बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस समीउद्दीन खान ने रियल एस्टेट सेक्टर के लिए एक बहुत बड़े रिलीफ का ऐलान किया है। क्यों ऐलान किया है, क्या फैसला, इस पर बात करेंगे। फैसले की कुछ जो मंदरजात हैं, इंपॉर्टेंट जो मंदरजात हैं, वो आपके सामने रखूंगे। दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे जुडिशल काउंसिल का एक और इजलास तलब किया गया है। अब किस जज की बारी है और किस जज को खारिज किए जाने का इम्कान है, उस पर भी बात करेंगे। और प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में हम बात करेंगे इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी को गुज़िश्ता रात एक दफ़ा फिर से हॉस्पिटल ले जाएगा। क्यों ले जाएगी, वजूहात तो उस पर भी बात करेंगे। अभी लोग के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जुड़ा कर लीजिए। नाज़रीन, वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस समीउद्दीन खान साहब जो हैं, उन्होंने आज एक फैसला दिया। एक तो फैसला बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि उम्मीद नहीं थी कि ये फैसला सुनाया जाएगा। ना कॉर्जस में मेंशन था, ना कुछ और मेंशन था। लेकिन खुशकिस्मती से कि हमारे एक जो कोर्ट रिपोर्टर हैं वो वहाँ पर मौजूद थे, तो पता चला कि जी चीफ जस्टिस समीउद्दीन खान साहब जो हैं वो एक फैसला सुनाने वाले हैं। अब फैसला क्या था? इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का सेक्शन 7 ही बेसिकली जो प्लॉट होता है या कोई घर, अगर या बेसिकली जो प्रॉपर्टी आप खरीदते हैं, कोई भी है, कोई प्लॉट है, कोई घर है, कोई बिल्डिंग, उस पर आपको किराया देना पड़ता है, उस पर टैक्स देना पड़ता है, चाहे आप उसमें रह रहे हैं या नहीं रह रहे। वफाकी आईनी अदालत ने के चीफ जस्टिस समीउद्दीन खान साहब ने जो है वो 7E को कलअदम जो है वो करार दे दिया है। यानी कि अगर आप अपनी प्रॉपर्टी खरीदते हैं या आप प्लॉट खरीदते हैं, एक प्लाजा खरीदते हैं, तो आपको किसी किस्म का टैक्स जो है वो देना नहीं पड़ेगा। ये बेसिकली एफबीआर में दरखास्तें जो हैं ये वफाकी आईनी अदालत में जो है वो दायर की थी, और ये पहले ही कलअदम हो चुका था। लेकिन वफाकी आईनी अदालत ने जो मुख्तलिफ हाई कोर्ट है, जिनमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, लाहौर हाई कोर्ट है, उनका जो फैसला है उसको बरकरार रखा है। और आर्टिकल इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का सेक्शन 7E जो है उसको वफाकी आईनी अदालत ने जो है वो कलअदम ही रखा है। सेक्शन 7E के तहत जो है वो एफबीआर के उठाए गए तमाम इकदाम भी कलअदम है। यानी कि अगर एफबीआर ने किसी पर भी टैक्स लगाया है, जो मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है उससे पता ये चला है कि 5% टैक्स होता है, एक लिमिटेड अमाउंट होती है। 25 मिलियन को 1% है, और जो नहीं सॉरी 25 मिलियन को 5% टैक्स जो है वो आपको देना पड़ता है। और 7E के तहत जो है ऐसे प्लॉट्स पर भी टैक्स ऐड किया गया था जो जेर इस्तेमाल नहीं थे। पेशावर और बलूचिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 7E का जो फैसला उसको कलअदम करार दिया था, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट और 7E को आइन के मुताबिक जो है वो करार दिया था। जबकि आइनी अदालत जो है उसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जो शहरियों की अपीलें हैं उसको मंजूर किया है, और 30 अप्रैल को ये फैसला महफूज हुआ था, जो कि आज सुनाया है। अब ये स्टेट जो रियल स्टेट सेक्टर है उसके लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ है, क्योंकि रियल स्टेट सेक्टर वालों को नॉर्मली जो है वो अच्छा खासा टैक्स जो है वो देना पड़ता है। तो रियल स्टेट सेक्टर के लिए ये बहुत बड़ा रिलीफ है कि 7E जो है उसको कलअदम किया है। यानी कि अगर आप आपको प्रॉपर्टी खरीदते हैं, कुछ खरीदते हैं, तो उस पर आपको एक्स्ट्रा टैक्स जो है वो देना नहीं पड़ेगा, अनटिल और अनलेस कि वो चीज़ आपके इस्तेमाल में ना हो। अगर इस्तेमाल में है तो उसका टैक्स आपको देना पड़ेगा। लेकिन खाली प्लॉट्स लेकर लोग जैसे छोड़ देते हैं, तो वो ये है कि फिर आपको खाली प्लॉट्स के ऊपर टैक्स देना नहीं पड़ेगा। तो ये चीफ जस्टिस समीउद्दीन खान ने वफाकी हुकूमत के खिलाफ आप कह लीजिए कि बहुत बड़ा फैसला जो है वो दिया है। इससे कबल आपको याद होगा कि सुपर टैक्स से मुतालिक भी फैसला जो है वो मंजरेआम पर आया था, और सुपर टैक्स से मुतालिक जो फैसला है वो भी वफाकी आईनी अदालत ने जो है वो दिया था। वो गवर्नमेंट के हक में भी किया था कि कुछ जो शिक्के हैं वो खिलाफ भी नहीं थी। लेकिन ये जो फैसला है ये मुकम्मल तौर पर हुकूमत के खिलाफ जो है वो गया है। अच्छा, दूसरे हिस्से में हम जब बात करते हैं, जुडिशल काउंसिल का एक इजलास जो है वो तलब किया गया है चीफ जस्टिस याया खान आफरीदी की जानिब से। इससे कबल भी जुडिशल काउंसिल का एक इजलास हुआ था, और उस इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज साहिबान हैं उनकी उनके खिलाफ जो शिकायत है, जिनमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की शिकायत थी, इसके अलावा दीगर जो जज साहिबान उनके खिलाफ जो शिकायत है वो जो है वो जेर गौर आइन थी, और उन शिकायत का फिर अल्टीमेटली कोई जो नतीजा है वो नहीं निकला, लेकिन शिकायत जो है जेर गौर जरूर नहीं थी। अच्छा, इसके साथ साथ जो है वो अगर हम थोड़ा सा और इस चीज़ को एग्जैजरेट करें, डिस्कस करें, तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज लोगों के खिलाफ भी जो दरखास्तें हैं वो जुडिशल काउंसिल में मौजूद है। अब उन दरखास्तों को टेकअप नहीं किया जाएगा, लेकिन ये कहा जा रहा है कि जो खत लिखने वाले 6 जजेस हैं, जिनमें से 3 जजेस का तबादला कर दिया गया, एक जज को घर भेज दिया गया, 2 जज साहिबान जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं, उन दोनों जज साहिबान के खिलाफ जो शिकायत हैं उसका जायजा इस इजलास में लिया जाएगा। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस हैं वही बात है, और जुडिशल काउंसिल शिकायत का जायजा लेकर जजेस के खिलाफ जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ाई जाएगी या बढ़ाई जाएगी, उसका भी फैसला जो है वो किया जाएगा। अब जजेस के खिलाफ जो शिकायत आती हैं वो कब आती हैं, और फिर इसका जो तरीकाकार है वो ये होता है कि सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में आकर जो है वो जमा करना पड़ता है, और जुडिशल काउंसिल जो है उसमें आप किसी भी जज के खिलाफ जो शिकायत है अब वो जमा करवा सकते हैं। तो बहुत से जज साहिबान के खिलाफ जो शिकायत है अब वो आई हैं, और अब ये है कि जो एक शिकायत है वो ये है कि चीफ जस्टिस समीउद्दीन खान साहब जो है
وہ بھی جوڈیشل کاؤنسل کا حصہ ہیں، اور اب 6 میں سے جو 4 ججز ہیں، اب دیکھنا ہے کہ 2 ججز رہ گئے، تو اب ان 2 ججز میں سے کن 2 ججز کو جو ہے وہ حل دکھنے والے 6 ججز میں جسٹس سمن رفیق امتیاز، جسٹس بابر ستار، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طاہر محمود جہانگیری ہیں، اور 2 جج صاحبان اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہیں۔ یہ چاروں جج صاحبان کو بھجوا چکے، جسٹس طارق محمود جہانگیری کو مبینہ طور پر جعلی ڈگری کی بنیاد پر جو ہے وہ ایک وکیل کی درخواست پر گھر بھیجا گیا، جبکہ باقی 3 ججز کے تبادلے گزشتہ ہفتے جوڈیشل کمیشن نے کیے ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ وفاقی آئینی عدالت یا جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے وہ کتنا ریلیف جو ہے وہ دیتی ہے، کتنا آئین قانون کے مطابق جن درخواستوں کو جو ہے وہ سنتی ہے۔ بہرحال 12 مئی کو بھی یہ اجلاس بھی جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں جی عمران خان کی صحت کے حوالے سے۔ گزشتہ ہفتے آپ نے سنی ہوگی کہ جب عمران خان کو جو کنگ ہاسپٹل لے کر آئے تھے، عمران خان کی صحت کے حوالے سے جو شکوک و شبہات ہیں، خدشات ہیں، وہ بڑھ رہے تھے، اور اس وجہ سے پھر عمران خان کو ہاسپٹل جو ہے وہ لے کر آئے تھے۔ اب یہ ہے کہ جی عمران خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کی آنکھوں کا بھی جو مسئلہ ہے، اور گزشتہ رات بشریٰ بی بی کو شفا ہاسپٹل جو ہے وہ لے کر جایا گیا ہے، اور وہاں پر ان کا جو پروسیجر ہے وہ مکمل کیا گیا ہے۔ اس سے قبل جو بشریٰ بی بی ہیں ان کا طبی معائنہ کیا ہے، ان میں شفا آئی ٹرسٹ کے ڈاکٹرز ہیں، اور اس کے علاوہ کنگ ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ہیں، وہ موجود ہیں، اور انہوں نے بشریٰ بی بی کا جو طبی معائنہ ہے کیا ہے، جو آنکھوں کا علاج ہے کیا ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ ان دونوں میاں بیوی کی آنکھوں کا جو معاملہ ہے وہ زیادہ ہے، یا انفیکشن جو ہے وہ زیادہ ہے۔ اسی زمرے میں ایک اور چیز ہے، وہ یہ ہے کہ صنم جاوید ہیں اور فلک جاوید ہیں، یہ دونوں بہنیں ہیں جو پی ٹی آئی کی ایکٹیوسٹ، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ رہی ہیں۔ دونوں جو ہیں ان کو اس وقت جو ہے وہ پولیس کسٹڈی میں ہیں، کسی لاہور کے کیس میں ہے، کوئی سفر کے کیس میں، کوئی کسی اور کیس میں۔ اب ان دونوں کو وجہ کیا بنتی ہے کہ جی یہ وہ بھی فلک جاوید بھی کہہ رہی ہیں کہ میری آنکھ کا جو ہے وہ تھوڑا سا مسئلہ ہے، اور میری آنکھ کے مسئلے کی وجہ سے میں پراپر دیکھ نہیں پاتی یا میں کچھ کر نہیں پاتی۔ اب یہ ہے کہ اب ظاہر ہے ان کی بھی آنکھ کا مسئلہ ہے، بشریٰ بی بی کو بھی گزشتہ روز لے کر آئے گا، تو میرا خیال ہے کہ اس پر ایک باقاعدہ انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ دوبارہ سے بار بار آنکھوں کا ہی مسئلہ جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے، اور کسی حوالے سے کوئی شکایت نہیں آ رہی، لیکن صرف آنکھوں کا جو مسئلہ ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اگر ہم تھوڑا سا اس کو اور دیکھیے، تھوڑی سی ہم اگر اس پر اور بات کریں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کو بھی گزشتہ ہفتے بھی پیمس لایا گیا تھا۔ اس سے پہلے عمران خان کو مسلسل 3 مہینے لایا گیا ہے، 23 اور 24 تاریخ کو، 23 یا 24 تاریخ کو، فروری، مارچ اور اپریل، تینوں مہینوں میں لایا گیا عمران خان کو۔ پھر گزشتہ ہفتے بھی پیمس لایا گیا تھا، اور عمران خان کی آنکھوں کے حوالے سے جو فالو اپ چیک اپ تھے، اس ہفتے جو لائے گئے اس کو فالو اپ چیک اپ کا نام دیا گیا تھا، لیکن اس سے پہلے جو لائے عمران خان کو وہ پراپر ایک چیک اپ تھا عمران خان کا، وہ چیک اپ جو ہے وہ ہوا بھی ہے، اور اس چیک اپ میں پھر عمران خان کو چیک اپ کے فوری بعد جو ہے وہ دوبارہ سے ہاسپٹل جو ڈیالہ جیل ہے وہاں پر شفٹ کر دیا گیا۔ لیکن بشریٰ بی بی کے حوالے سے سلمان صفدر جو ہے انہوں نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کو یہ بتایا تھا کہ بشریٰ بی بی کی آنکھوں کا کوئی مسئلہ ہے، اور ان کی آنکھوں کے مسئلے کی وجہ سے بشریٰ بی بی پراپر دیکھ نہیں پاتی، اور عمران خان یہ بتا رہے تھے سلمان صفدر کو، کیونکہ بشریٰ بی بی سے ملاقات کی اجازت نہیں ہے، تو صرف عمران خان یہ بتا رہے تھے سلمان صفدر کو کہ بشریٰ بی بی سے جب میری ملاقات کروائی گئی ہے تو انہوں نے بلیک گلاسز، یعنی جو سن گلاسز ہوتی ہیں وہ لگائیں گی۔ اب کیا وجہ ہے کہ وہ سن گلاسز لگائی ہیں، یا جو آئی انفیکشن ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے، یا ٹھیک جو ہے وہ کس طرح سے ہوگی، یہ بھی ذرا آگے آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے پی ٹی آئی کے لیے اسپیشلی، کیونکہ پی ٹی آئی کے کوئی بھی جو لوگ ہیں وہ نہیں کرتے۔ اچھا، یہ ابھی ہے کہ جی 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں اس میں عمران خان کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر جو ہیں وہ آج عدالت میں پیش ہی نہیں ہوئے۔ اب آپ اندازہ کریں گے کتنا امپورٹنٹ کیس ہے۔ اس میں جو عمران خان کے وکیل ہیں سلمان صفدر صاحب، مجھے یاد ہے کہ گزشتہ سماعت جو کہ پیر کے روز اس پہ سلمان صفدر صاحب نے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کو باقاعدہ زور دیا تھا کہ بھائی آپ جو ہے وہ ہماری سماعتیں سنیں۔ اب سماعتوں نے سماعت آج مقرر تھی، اور یہ ہے کہ جی دونوں اپیلوں پر سماعت 190 ملین پاؤنڈ، یہ وہ کیس ہے جس میں عمران خان اور بشریٰ بی بی قید میں ہیں۔ اب ان دونوں کیسوں پر جو سماعتیں ہیں وہ ہوئی ہیں، آج بھی فکس ہوئی ہے، لیکن قسمت ہی کہہ لیجیے پی ٹی آئی کی کہ سلمان صفدر صاحب ہیں وہ آج پیش نہیں ہوئے، اور ان کی جانب سے معاون وکیل ہیں وہ پیش ہوئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ عدالت کی ہدایت پر کیس ملتوی کرنے کی متفرق درخواست جو پڑھی بھی گئی ہے، اور بار بار ملاقاتیں کرانا جو ہے یہ کیا بات نہیں ہے۔ پروسیکیوٹر جو ہے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں اوکے۔ تو شعیب شاہین جو ہیں وہ آج عدالت میں پیش ہوئے، انہوں نے کہا کہ کیس چلانا چاہیے، میڈیا میں چلانا چاہیے، تو جس نے کہا کہ چلے اس بہانے آج شعیب شاہین کی جو آواز ہے وہ بھی ہم نے سنی ہے۔ تو اب آپ یہ اندازہ کر لیجئے کہ اتنا امپورٹنٹ کیس ہے، اور یہ وہ کیس ہے کہ اگر یہ کیس کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر عمران خان کی رہائی ہر صورت ہوگی، لیکن اب اسی کیس میں پی ٹی آئی کے وکلا کا یہ نان سیریس جو بیہیویئر ہے یہ سب کے سامنے ہے۔ ہم اس پر جو ہے وہ کچھ کہہ تو نہیں سکتے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنے گاؤں میں یاد رکھنا، بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ